हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुतों को तोड़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ज़मा वॉइस यूट्यूब चैनल की मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात। इब्राहीम खलीलुल्लाह बिन तारुख जिनको आसिर भी कहते हैं, बिन नाहूर जिनको सरूज भी कहते हैं, बिन राव बिन फलचम जिनको फाते भी कहते हैं, बिन आबिर बिन शाले बिन कैनान बिन अरफाक्षन बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अहवास में पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर बाबुल या इसके अतराफ में रहते थे, जिनके खंडरात अब तक मौजूद हैं, जो बगदाद से 40 मील फासले पर है। यहाँ तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम से पहले गालिबन बनी आदम की आबादी से मुल्क आर्मीनिया, इराक और शाम वगैरह आबाद थे। यहीं से फिर तमाम मुल्कों में बनी आदम फैलते गए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम तारिक है, आसिर लक़ब है या चचा का नाम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में मोहम्मद बिन इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि नमरूद बिन कैनान बादशाह ने एक ख्वाब देखा कि एक सितारा तुलू हुआ है कि उसकी रोशनी से आफताब और महताब बेनूर हो गए हैं। नमरूद ने खौफसदा होकर काहनों से इसकी ताबीर दरियाफ्त की, तो काहनों ने जवाब दिया कि एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है कि जिसके हाथों तेरा तख्तो ताराज होगा। नमरूद ने फिर हुक्म दिया कि इस साल मेरी मुमलिकत में जितने लड़के पैदा हों सब कत्ल कर दिए जाएं। तफसीर हक्कानी से ये बयान किया जा रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने जब ये माजरा सुना तो तवल्लुद के वक्त बाहर एक गार में चले गईं। वहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। जिस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी वालिदा माजदा की शिक्म अतहर में तशरीफ़ ले गए तो वो ख़बर भी काहनों ने नमरूद को बता दी थी। बहरहाल आपकी पैदाइश के बाद वालिदा रोज़ाना दूध पिलाने के लिए जाती। एक दफ़ा क्या देखती हैं कि आप अपनी सर अंगूष्ठ चूस रहे हैं। कुदरत आपकी परवरिश कर रही है। आप हफ्ता में इतने बड़े हुए कि एक माह के नजर आते और माह में इतने नजर आने लगे जितना साल का बच्चा होता है। अंबिया अलैहिमुस्सलाम हमेशा मासूम रहते हैं। जब आप होशियार हो गए तो एक दिन अपनी वालिदा से दरियाफ्त किया, मेरा रब कौन है? वालिदा ने कहा, मैं हूँ, क्योंकि रब परवरिश करने वाले को कहते हैं। फिर दरियाफ्त किया कि तुम्हारा रब कौन है? वालिदा ने जवाब दिया कि मेरा रब तेरा बाप है। फरमाया, उनका रब कौन है? वालिदा ने कहा कि नमरूद बादशाह है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि नमरूद का रब कौन है? वालिदा ने कहा कि खामोश हो जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शुरू ही से तौहीद की हिमायत और अकायद कुफ्रिया का अबताल शुरू किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शुरू ही से वालिद और अपनी कौम की इस्लाह की फ़िक्र की, हर तरह से उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन कौम ने उनसे झगड़ना शुरू किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या झगड़ते हो तुम मेरे साथ अल्लाह के बारे में? बहरहाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम और वालिद को हर तरह से समझाया। जब बाप और कौम पर ऐसी नरम वसीयत का कुछ भी असर न हुआ तो उन्होंने जवाब में कहा, ऐ इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तो हमको हमारे माबूदों की इबादत से मना करता है। याद रख, अगर तू बास ना आया तो तुझे संसार कर दिया जाएगा। जब उनके एक बड़े मेले का वक्त आ गया तो बाप ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि कल हमारी ईद है, जंगल में मेला लगेगा, हम नफीस खाने पकाकर बुतों के पास रखेंगे और मेला से वापसी पर तबर्रुकन खाएंगे। तुम भी हमारे साथ चलो और हमारे मेले की रौनक देखो। फिर वापस आकर बुतों की सजावट देखना। जब ये सब कुछ तुम देख लोगे तो तुम हमको उनकी परस्तिश से न रोकोगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चूंकि एक वक्त ये बात कही थी कि मैं तुम्हारे बुतों के साथ समझूंगा, फिर उस ताक में थे कि कभी मौका पाकर अपनी बात को पूरा करें, इन पर पूरी हुज्जत कायम करूं। यह असल मौका था जिसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंतज़ार था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मेला में जाने से इस तरह अपने आप को बचा लिया जैसा कि सितारा शनास नजूम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके साथ न गए, वापस आ गए। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े बुत खाने में गए, एक कुल्हाड़े से मार कर टुकड़े टुकड़े कर दिए। छोटे बुतों को रेजा रेजा करके कुल्हाड़ा बड़े बुत के कांधे पर रख दिया। जब सब छोटे बड़े जमा हुए कहने लगे
کس نے یہ کام کیا ہے؟ ہمارے معبودوں کے ساتھ۔ ان میں سے ان لوگوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو ان کے متعلق بات کرتے ہوئے سنا ہے جس کا نام ابراہیم ہے۔ ابراہیم علیہ السلام ایک مجرم کی حیثیت سے حاضر کیے گئے۔ آپ سے پوچھا کہ ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ کام آپ نے کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ ان اپنے خداؤں سے پوچھو کہ تمہارے ٹکڑے اڑانے والا کون ہے۔ اس بات میں خلیل اللہ کا یہ مطلب تھا کہ یہ لوگ خود بخود قائل ہو جائیں گے کہ یہ تو بے جان ہے۔ سب نے آپس میں مشورہ کیا کہ ابراہیم کو آگ میں ڈال کر اس کی جان لے لو تاکہ ہمارے ان خداؤں کی عزت بچ جائے۔ اس بات پر سب نے اتفاق کر لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلانے کے لیے مرد اور عورتوں نے لکڑیاں جمع کیں۔ جب آگ تیار ہوگی، آگ لگانے کے بعد آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ پرندے وغیرہ اوپر سے کیا بلکہ دور دراز سے بھی اڑ کر نہ گزر سکتے تھے۔ آگ تو جلا دی گئی، لیکن اب خلیل اللہ کو آگ میں کس طرح ڈالے؟ سب حیران و پریشان ہو گئے۔ آخر ایک فارسی عرابی جس کا نام ہیزن تھا، اس نے مشورہ دیا کہ ایک منجنیق تیار کرائی جائے، اس میں خلیل اللہ کو بٹھا کر جلا کر پھینک دیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ جس وقت خلیل اللہ کو منجنیق کے ذریعے سے اس آگ کے سمندر میں پھینکنے لگے تو آسمان کے فرشتے بلکہ زمین و آسمان اور سب ان میں رہنے والی مخلوق چیخ اٹھی، یا رب، آپ کے خلیل پر کیا گزر رہی ہے؟ حق تعالیٰ شانہ نے سب کو فرمایا کہ تم سب ابراہیم کی مدد کرو۔ فرشتوں نے مدد کرنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اجازت مانگی تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کافی ہے اور وہ میرا حال دیکھ رہا ہے۔ جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی کہ آپ کو میری مدد کی ضرورت ہے تو میں خدمت انجام دوں؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ حاجت تو ہے مگر آپ سے نہیں، اللہ تعالیٰ سے ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے براہ راست آگ کو حکم دیا کہ آگ ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ ابراہیم علیہ السلام پر آگ اللہ کے حکم سے اس قدر ٹھنڈی ہو گئی، جس جولے میں بٹھا کر پھینکا تھا وہ اور رسیاں وغیرہ سب کو آگ نے جلا کر راکھ کر دیا، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے ایک رونگٹے کو بھی آگ نہ پہنچی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 8 بیٹے پیدا ہوئے۔ سب سے بڑے حضرت اسماعیل حضرت ہاجرہ کے بطن اطہر سے پیدا ہوئے اور حضرت اسحاق علیہ السلام بی بی سارہ کے بطن اطہر سے پیدا ہوئے تھے۔ یہ دونوں حضرات عالی قدر پیغمبر گزرے ہیں جن کا ذکر انشاءاللہ اگلے شمارہ میں کریں گے۔ اور 6 بیٹے حضرت کنتور دختر یقطین کنانیہ کے بطن اطہر سے تھے جن کے نام یہ ہیں: مدین، مدان، یفنان، زاسان، اسبق، شوخ۔ یہ پیغمبر نہ تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ مکرمہ میں بسایا اور ان کی نسل وہاں جاری ہوئی، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کو کنان میں سکونت کا حکم دیا، ان کی نسل وہاں پھیلی۔ مدائن کو مدائن شہر میں بسایا۔ حضرت شعیب علیہ السلام ان کی اولاد میں ہوئے اور باقی 5 کو شام، روم اور مختلف ملکوں میں بسایا۔ تفسیر عزیزی۔ دعا ہے، اے رب کریم مولا، ہم پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔